Computer Science Class 12 Chapter number 2 Short Questions. First question है Finding the sum of digits. ठीक है, ये आपके पास प्रॉब्लम 1 है, फाइंडिंग द सम ऑफ डिजिट्स. कुछ डिजिट्स का आपने सम फाइंड करना है. तो सबसे पहले इसका जो स्टेप है आंसर का वो है एल्गोरिथम. ठीक है, एल्गोरिथम्स इसी तरह है, आप समझ लें जैसे कि प्रोसीजर है. कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए जब कोई प्रोसीजर बनाया जाता है तो उसको हम कहते हैं कि हमने एल्गोरिथम डिज़ाइन किया. तो ये एल्गोरिथम इसका इस तरह से आ रहेगा, स्टार्ट विद द नंबर. ठीक है, ये इसका फर्स्ट स्टेप होगा. सेकंड है एक्सट्रैक्ट द लास्ट डिजिट यूजिंग मॉडुलस. लास्ट डिजिट को एक्सट्रैक्ट करना है मॉडुलस को यूज करते हुए. ऐड द डिजिट टू द सम. ठीक है, फिर वो डिजिट जो है वो उस सम में ऐड करना है. रिमूव द लास्ट डिजिट, फिर उसका लास्ट डिजिट रिमूव करना है. रिपीट अंटिल नंबर बिकम्स 0. अब यहाँ पर हम लोग बार बार तो वो यहाँ पर नहीं लिख सकते ना कि अगेन स्टार्ट विद द नंबर, अगेन एक्सट्रैक्ट द लास्ट डिजिट. तो हम लोग यहाँ पर एक लाइन लिख देते हैं कि रिपीट अंटिल नंबर बिकम 0, या जो भी करना है हमने. ठीक है, तो ये जो रिपीट लिखकर हम काफ़ी सारे स्टेप्स लिखने से बच जाते हैं. सेकेंड इसका है एफिशिएंसी. ये इसमें आ जाएगा टाइम कॉम्प्लेक्सिटी O इंटू डी, वेयर डी जो है ये नंबर ऑफ डिजिट्स है. स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी O इंटू 1, और 1 में सिर्फ वेरिएबल्स यूज हुए. क्लैरिटी इसका थर्ड स्टेप है. दिस द स्टेप्स आर सिंपल एंड इजी टू फॉलो यूजिंग लूप्स. डी है इसका करेक्टनेस. इट गिव्स करेक्ट रिजल्ट फॉर एनी नॉन नेगेटिव इंटीजर. अब यहाँ पर रिजल्ट करेक्ट होगा, लेकिन उसके लिए हमारे पास लिमिटेशन क्या है कि वो इंटीजर्स जो होंगे वो नॉन नेगेटिव रहेंगे. ठीक है, सेकेंड प्रॉब्लम है आपके पास फाइंडिंग द फैक्टोरियल ऑफ अ नंबर. ठीक है, फैक्टोरियल्स आपने फर्स्ट ईयर मैथमेटिक्स में पढ़े हैं. अब वो जो फैक्टोरियल है उसको फाइंड करने के लिए एल्गोरिथम डिज़ाइन करना है. तो यहाँ पे आप सबसे पहले स्टार्ट करें, स्टार्ट विद रिजल्ट 1. ठीक है, क्योंकि हमारे पास जो एंड पे जाना है तो वो हमारे पास 1 होगा. यहाँ पे हम स्टार्ट ही रिजल्ट से कर लेते हैं, इक्वल्स टू 1. मल्टीप्लाई रिजल्ट बाय ईच नंबर फ्रॉम 2 to n. अब 2 to n, n जो भी नंबर कोई सपोज करें वहाँ तक मल्टीप्लाई करना है एंड रिटर्न रिजल्ट. ये इसका थर्ड स्टेप होगा. एफिशिएंसी है टाइम कॉम्प्लेक्सिटी O इंटू एन और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी O इंटू 1. ठीक है, इसमें सिर्फ एक वेरिएबल होगा रिजल्ट में और वो 1 होगा. क्लैरिटी है इटरेटिव मेथड इज इजी टू अंडरस्टैंड एंड अवॉइड्स रिकर्शन. ठीक है, ये हम जो मेथड यूज कर रहे हैं उसके बारे में एक लिखना है. करेक्टनेस, इट गिव्स करेक्ट रिजल्ट फॉर ऑल नॉन नेगेटिव इंटीजर्स. ठीक है, अब वो नॉन नेगेटिव इंटीजर्स फिर से उसकी लिमिटेशन है. अब ये करेक्ट वैल्यूज कैसे देगा, जैसे कि 0 फैक्टोरियल है वो भी 1 के इक्वल होता है, 1 फैक्टोरियल है वो भी 1 के इक्वल होता है. ठीक है, यानी 0 फैक्टोरियल 0 के इक्वल नहीं होता, बेशक वो डिनोमिनेटर में भी तो आ जाए. नेक्स्ट जो प्रॉब्लम है वो है फाइंडिंग द लार्जेस्ट नंबर इन अ लिस्ट. ठीक है, लार्जेस्ट नंबर आपने एक लिस्ट में फाइंड करना है. उसके लिए सबसे पहले एल्गोरिथम डिज़ाइन करेंगे. फर्स्ट स्टेप है उसका, सेट द फर्स्ट एलिमेंट एज द लार्जेस्ट. अब जो भी आपने फर्स्ट एलिमेंट सपोज करना है उसको क्या करना है, सबसे लार्जेस्ट सपोज करना है. गो थ्रू ईच एलिमेंट इन द लिस्ट. अब जो लिस्ट बनी हुई है, ठीक है, उसमें से हर एक एलिमेंट को गो थ्रू करना है और फर्स्ट एलिमेंट जो है वो आपके पास लार्जेस्ट होगा. इफ एन एलिमेंट इज ग्रेटर देन करंट लार्जेस्ट अपडेटेड, यानी कि अगर आपकी लिस्ट में कोई और एलिमेंट ग्रेटर है, ठीक है, तो उसको आपने अपडेट करना है, यानी कि आपने फिर वो लार्जेस्ट सपोज कर लेना है. रिटर्न द लार्जेस्ट, ये आपके पास रिजल्ट आ रहेगा. एफिशिएंसी इसकी आपने डिस्कस करनी है. टाइम कॉम्प्लेक्सिटी 0 इंटू एन, एन इसमें नंबर ऑफ एलिमेंट्स है, और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी O इंटू 1, O इंटू एन और O इंटू 1. इसमें सिर्फ एक वेरिएबल होगा, वो भी लार्जेस्ट की. क्लैरिटी क्या है इसमें, इजी टू अंडरस्टैंड यूजिंग अ सिंगल लूप. ठीक है, सिंगल लूप में इसको इजी कर सकते हैं. नेक्स्ट है इसकी करेक्टनेस, इट करेक्टली फाइंड्स द मैक्सिमम फॉर ऑल टाइप्स ऑफ लिस्ट. यानी कि अगर हमारे पास और टाइप्स की भी लिस्ट है, जिस तरह के कोई उसमें सामान ढूंढना हो नंबर्स, ये तो नंबर की लिस्ट थी ना, किसी और प्रोडक्ट्स की भी लिस्ट हो सकती है, तो ये उसको करेक्टली फाइंड करता है. नेक्स्ट है चेकिंग फॉर प्राइम नंबर्स. ठीक है, अब आपके पास जो फाइंड करना है वो आपके प्राइम नंबर्स होंगे. उसके लिए एल्गोरिथम डिज़ाइन करेंगे. यहाँ से आपके पास है इफ़ n इज़ लेस देन 2 रिटर्न फॉल्स. रिटर्न आपके पास जो है वो रिजल्ट है उसका. ठीक है, चेक इफ़ n इज़ डिविजिबल बाय एनी नंबर फ्रॉम 2 टू स्क्वायर रूट n. आप n जो भी नंबर है, ठीक है, उसके लिए आपने चेक करना है कि वो डिविजिबल है किसी भी नंबर से, 2 से लेकर स्क्वायर रूट ऑफ सम एनी नंबर तक.
ٹھیک ہے، وہ ڈیویزیبل ہے یا نہیں یہ آپ نے چیک کرنا ہے. پھر ہے اف ڈیویزیبل ناٹ پرائم ادر وائز پرائم، یہ اس کا ریزلٹ آ گیا. اگر وہ 2 سے لے کر کسی بھی اسکوائر روٹ کے ٹرم سے ساتھ ڈیویزیبل ہے تو وہ پرائم نہیں ہے. ٹھیک ہے، لیکن اگر وہ ڈیوائڈ ہو کر آنسر نہیں دے رہا یعنی وہ اس پہ ملٹیپلائی نہیں ہو رہا تو پھر وہ نمبر آپ کے پاس پرائم ہے، یا آپ کے پاس اس کا ریزلٹ آ گیا ہے. ایفیشنسیز کی بھی ہم شو کریں گے ٹائم کمپلیکسٹی او انٹو اسکوائر روٹ آف این. ٹھیک ہے، یہاں پر ہم لوگوں نے اسکوائر روٹ آف این سے تک اس کو کیلکولیٹ کیا ہے تو اس کی ٹائم کمپلیکسٹی اس میں آ جائے گا. اور اسپیس کمپلیکسٹی او انٹو ون، یہ اس کا سب سے زیادہ آنسر آئے گا، ون ویریبل آنسر آئے گا. کلیئرٹی اس میں کیا ہے، اسٹریٹ فارورڈ اسٹیپ سم کاؤنٹ ڈیوائڈ. اس کا بس آسان سے اسٹیپس تھے، سم نکالنا ہے، کاؤنٹ کرنا ہے اور پھر 2 سے لے کر اسکوائر روٹ آف این کسی بھی ٹرم کے ساتھ ڈیوائڈ کر دینا ہے. کریکٹنیس اس میں شروع کریں گے ایکوریٹلی کیلکولیٹس ایوریج آف اینی لسٹ آف نمبرس. ٹھیک ہے، یعنی کہ اگر یہ والا ہم یوز کریں الگوریتھم، ٹھیک ہے، تو یہ ایوریج جو ہے نا کسی بھی لسٹ کا وہ اتنا ایکوریٹلی کریکٹ کیلکولیٹ کرتا ہے، یعنی اس میں کسی بھی قسم کی پرابلم کی گنجائش نہیں رہتی. یہ اس الگوریتھم کی کریکٹنیس ہے اس پرابلم سالو کرنے کی. نیکسٹ کوشچن ہے ہاؤ کین ایبسٹریکشن ہیلپ اے اسٹوڈنٹ کریٹ اے سمپل ٹائم ٹیبل ایپ فار اسکول. ٹھیک ہے، اب ایک اسٹوڈنٹ ہے اس نے سمپل جو ہے ٹائم ٹیبل ایپ کریٹ کرنی ہے اپنے اسکول کے لیے. ٹھیک ہے، تو اس میں ہم نے بتانا ہے کہ ہاؤ کین ایبسٹریکشن ہیلپ ہیم. آنسر اس کا دیں گے کہ ایبسٹریکشن ہیلپ بائی ہائڈنگ unnecessary ڈیٹیلس. اب یہ unnecessary ڈیٹیلس کو ہائڈ کرنے سے اس کی ہیلپ کرے گا. unnecessary کیا ہو سکتا ہے، اس میں ایپ بنانے کے لیے ہمارے پاس کافی سارے فنکشنس اس میں انیبل کرنا ضروری ہوتا ہے، لیکن اگر وہ ٹائم ٹیبل کی ایپ ہے تو اس کو اسٹوڈنٹ کو اس کو دیکھنے کی ضرورت نہیں، تو وہ جو unnecessary ڈیٹیلس ہیں اس کو ہائڈ کر دیں گے. ایبسٹریکشن ہائڈ کرنے میں ہیلپ کرتا ہے. فوکسنگ اونلی آن امپورٹنٹ پارٹس، اب وہ امپورٹنٹ پارٹس کیا ہوگا، ظاہر ہے اس کا ٹائم ٹیبل. ٹھیک ہے، فار ایگزامپل دا ایپ ڈزنٹ نیڈ ٹو نو ہاؤ اے ٹیچرز فل ایڈریس جسٹ دا سبجیکٹ. ٹھیک ہے، اب اس ایپ کو جو ہے پورا یہ نہیں پتا ہونا چاہیے کہ ٹیچر نے اس سبجیکٹ کو پڑھانا ہے، کیسے پڑھانا ہے، کہاں پر پڑھانا ہے، کس ٹائم پر پڑھانا ہے. صرف اس سے اس کا کام ہے. ٹھیک ہے، کہ وہ اس کی لوکیشن کیا ہوگی، وینیو کیا ہوگا، روم اور ٹائم، تو اس کو صرف یہ پتا ہونا چاہیے. یہاں سے ہم کر لیں گے کہ جسٹ دا سبجیکٹ ٹائم اینڈ روم آر انف. دس میکس دا ایپ ایزیئر ٹو ڈیزائن انڈرسٹینڈ اینڈ یوز. نیکسٹ ہے 7th, a shopkeeper wants to use program quickly to find a product in a long list. Which type of algorithm should they use and why? اب ایک شاپ کیپر ہے، ٹھیک ہے، وہ پروگرام یوز کرنا چاہتا ہے تاکہ وہ اس کو کلک کرے اور اس لانگ لسٹ میں اس کو وہ پروڈکٹ فوراً مل جائے. تو اس کو کس قسم کے الگوریتھم اس میں یوز کرنا چاہیے، تو یہاں پر ہم یوز کریں دے شوڈ یوز اے سرچ الگوریتھم. ٹھیک ہے، یہ اس کا فرسٹ لائن میں آنسر ہونا چاہیے، اسی کے ہاف مارکس ہیں. تو اب وہ سرچ الگوریتھمز ہمارے پاس کافی سارے ہیں، اس میں ہم کون سا یوز کر سکتے ہیں، لائک بائنری سرچ. If the list is sorted, binary search is fast because it divides the list in half each time, reducing the number of checks. It has a time complexity of O into log of n. ٹھیک ہے، اب log of n ہمارے پاس وہ نمبرز ہیں، n نمبرز ہیں، which is much faster than checking each item one by one. اب اس کا یہ ہمارے پاس جو ہے ریزلٹ آئے. تھینک یو.